हेलो व्यूअर, अम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेरर डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको बताने जा रहे हैं बहुत सारी डिटेल रीडिंग बुर्ज मेज़ान के मतलब, बुर्ज लिब्रा के मतलब, इनकी प्लानिटरी पोजीशन के मतलब 2025 के मतलब। व्यूअर, पार्ट 1 हमने कुछ दिन पहले जारी किया था। अब पार्ट 2 में आपको और डिटेल रीडिंग देने जा रहे हैं। तो अगर आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकॉन दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। व्यूवर, हम थोड़ी सी डिटेल आपको देते हैं बुर्ज मेज़ान के लोगों के बारे में, कैसे होते हैं ये। व्यूवर, इनके बुर्ज को बुर्ज मेज़ान कहते हैं, तुला राशि हिंदी में कहते हैं, इसके साथ साथ व्यूवर लिब्रा कहते हैं इंग्लिश में। इनके लिए जिम स्टोन जो होता है ओपल बेहतरीन होता है और टेंशन एंजाइटी से दूर करने होने के लिए ये यूज़ किया जाता है। वीवर, इनका हाकम सियारा जोरा होता है जिसे इंग्लिश में वीनस कहते हैं। और वीवर, ये लोग अपने सियारे की मानद बहुत प्यारे और बहुत जो है जज्बात रखने वाले होते हैं, लोगों की मदद करने वाले होते हैं। वीवर, ये जो लिब्रा लोग होते हैं अपने से ज़्यादा अपनी फैमिली, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखते हैं। और अक्सर लिब्रा अगर माँ हो तो वीवर वो बहुत सारी कुर्बानियाँ देती है, बाप हो तो मेहनत करता है। और वीवर, अपने अपने लिए ये लोग बहुत कम सोचते हैं। ये लोग ज़्यादातर जो होते हैं अपनी फैमिली के लिए, अपने दोस्तों के लिए, इनकी लाइफ जो होती है मोस्टली औरों के लिए होती है। विवर, 23 सितंबर से लेकर 22 जो है अक्टूबर तक जो पैदा होने वाले होते हैं उनको उनका ये राशि होता है। इसके अलावा तोए से और ते से जिनके नाम शुरू होते हैं उनका भी ये मिजान ही होता है बुर्ज। फिर विवर, तराजू जो होता है इनका लामती निशान होता है। और विवर, ये तराजू जैसे ही इंसाफ पसंद होते हैं। और वीनस की वजह से विवर ये बहुत खूबसूरत लोग होते हैं। वीनस सियारा जो होता है, जोरा सियारा, बहुत ही खूबसूरती की अलामत समझा जाता है। ऐसे में मर्द हों खवातीन हों, ये बहुत खूबसूरत और वाइट कम्प्लेक्शन और इनका कलर सफ़ेद और रंग जो है रेड सुरही माइल, ऐसे में विवर बहुत अच्छी जिसामत के मालिक होते हैं। हाइट भी इनकी अच्छी होती है। फिगर से ही आप अक्सर औरतों को पहचान सकते हैं। 6 फीट तक उनकी हाइट होती है। खूबसूरती का मुजस्मा होती हैं, लिब्रा से तलक रखती हैं, बहुत ही ईमानदार और मेहनती और एहसास रखने वाली औरतें और मर्द होते हैं। विवर, इनके बहुत सारे पॉजिटिव करैक्टर होते हैं। ये पहली जो इनकी सिफत होते हैं बहुत सही होते हैं। दूसरी जो इनके अट्रैक्टिव बहुत होते हैं, इस वजह से गैदरिंग हर वक्त इनके पास होती है। लोग इनको पसंद करते हैं, दोस्तियां करना पसंद करते हैं। और कुदरत ने इनको हाफजा बहुत अच्छा दिया होता है, उस वजह से व्यूअर ये चाहे पढ़े लिखे हों चाहे ना हों, इनकी बातें, इनके आइडियाज़, इनकी सोच, इनका वजदान और ज़्यादा जो होती है इनकी सिक्स सेंस, उस वजह से ये बहुत सारे मामलात को जल्द भांप लेते हैं। और ऐसे में व्यूअर ये बहुत सारे लोगों के भी मसाइल हल करते हैं। व्यूअर, ये आइडियलिस्टिक होते हैं, रोमांटिक भी बहुत होते हैं। और प्यार मोहब्बत में फंस जाएं तो वो व्यूअर उनका आखिरी मोहब्बत होती है, पहली और आखिरी मोहब्बत होती है। फिर व्यूअर शादी तो कर लेते हैं लेकिन हकूक सारे पूरे करते हैं। और महबूब इनका एक ही होता है, चाहे औरतें हों या मर्द हों। व्यूअर, ये दिल के बहुत कलीन होते हैं, साफ दिल के मालिक होते हैं। और अक्सर औरतें हों या मर्द, व्यूअर इनको शोर शराबा बिल्कुल पसंद नहीं होता, ना ही व्यूअर इनको बेतुकी बातों में इंटरेस्ट होता है। ये ज़्यादातर टू दी पॉइंट बात करते हैं और इनको ना ही ओवर बोलना आता है और ना ही ये, वैसे तो व्यूअर बहुत ज़्यादा बोलते हैं लेकिन ये ओवर चीज़ और गैर मुनासिब और इस तरह की हरकत से पीछे ही रहते हैं। इन लोगों की खास करके फीमेल की आदत होती है, ये ज़्यादातर जो हैं संजीदा, अक्लमंद और शौर की बातें करती हैं। और मेल जो होते हैं उनकी बहुत सारी दोस्तियां होती हैं। यहाँ ये जो लिब्रा लोग हैं दो टाइप के भी होते हैं। कुछ जो होते हैं ज़िद्दी या नापरस्त, और काफ़ी ऐसे लोगों की तादाद 20% ही होती है। और वो जो होते हैं वो अपनी बात मनवाते हैं, औरतें हों मर्द हों, ज़िद के पक्के होते हैं। कोई भी उनसे कोई बात हो उनकी ना मानी जाए तो काफ़ी उधम मचा देते हैं। लेकिन व्यूअर 80% लिब्रा लोग बहुत बहुत अच्छी नेचर के मालिक होते हैं। व्यूअर, ये लोग गवर्नमेंट सेक्टर में हो तो कमाल के डिप्लोमेटिक होते हैं। फिर व्यूअर, इन जैसा
آپ یہ سمجھ لیں کہ سارے برج ایک طرف ہوتے ہیں، یہ برج کے بندے ایک طرف ہوتے ہیں، کیونکہ ان پہ خاص اور خاص خدا کی رحمت ہوتی ہے۔ چاہے ویور یہ کچھ لبرا ایسے ہوتے ہیں، کچھ غلط کام کر دیں، پھر بھی ان کی بدنامی نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے عزت ان کے لیے رکھی ہوئی ہے۔ ایسے میں بہت سارے لبرا لوگ آپ دیکھتے ہوں گے، نونسنس بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کم عقل رکھتے ہیں، لیکن عزت کا معیار جب دیکھا جائے تو ان کی عزت گھر میں سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ خواتین و حضرات جو ہوتے ہیں بہت انٹیلیجنٹ ٹائپ ہوتے ہیں، ہم آپ کو اس لیے ڈیٹیل میں بتاتے ہیں تاکہ آپ کو ان کو سمجھنے میں آسانی ہو، گھر میں اچھی ماحول رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ویور جس کی بہن ہے، بھائی ہے، لبرا سے تعلق رکھنے والا ہے، اس کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں۔ آپ کا خود کا اسٹار ہے، خود کو اچھی طرح سمجھ سکیں۔ ایسے میں ہسبینڈ ہے، وائف ہے، سمجھنے میں آسانی ہو، کیونکہ ویور یہ لوگ جو ہوتے ہیں خود کو منواتے نہیں ہیں، نہ ہی اپنی کوالٹیز بیان کرتے ہیں، بلکہ ان کو سمجھنا پڑتا ہے۔ اور ویور اگر جو لوگ ان کو سمجھ جائیں، کمال کی ان سے فائدے لے سکتے ہیں، کمال کی انرجی ہوتی ہے ان کے پاس۔ پھر ویور ایک اور طاقت بھی ہوتی ہے لبرا والوں کے پاس کہ قدرت ان کی سنتی ہے۔ اگر یہ کچھ فیصلے کچھ منوانا چاہیں قدرت سے، اڑ جائیں، دعائیں کریں، اور غصے میں کہیں یا ویسے ہی کوئی ضد پکڑ لیں، تو قدرت جو ہوتی ہے ان پہ اس قدر مہربان ہوتی ہے کہ ان کی ضدیں بھی پوری ہو جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بھی بھائی اپنی لائف کا تو کم ہی، لیکن دوسروں کے فیصلے بہت اچھے کرتے ہیں، دوسروں کے معاملات کو ایک ایکوریسی یہ سمجھا دیتے ہیں، ایکوریسی حل کر دیتے ہیں، ایسی ان لوگوں کی پاور ہوتی ہے۔ پھر بھی یہ جو لبرا لوگ ہوتے ہیں کافی ٹاکٹیو ہوتے ہیں، امپریسو ہوتے ہیں، کانفیڈنٹ لیول ان کا اچھا ہوتا ہے، اور یہ ویور دوسروں کا خیال رکھنے والے ہوتے ہیں، ہمدرد ہوتے ہیں۔ اور ویسے ویور ان کے پازیٹیو پوائنٹ تو دیکھ لیجئے، تب ان کے نیگیٹو پوائنٹ کی بات کرتے ہیں۔ ویور ان کے سب سے جو پہلی جو ان کی کمزوری سمجھ لیں یا کچھ ایسی خدا کی طرف سے ہی سمجھ لیں، ویور ان کو فیصلہ کرنے میں مشکل ہوتی ہے، یہ آن دا ٹائم فیصلہ نہیں کر سکتے۔ ویور اگر کسی کا فیصلہ کروانا ہو تو یہ منٹوں میں بتائیں گے، ہر نقص بتائیں گے، ہر چیز بتائیں گے، لیکن اگر ان کو اپنے فیصلے کرنے پڑیں تو یہ پزل ہو جاتے ہیں، اور اکثر گھبراہٹ میں اکثر یہ جو ہیں لوگوں کے اعتماد میں آ کے غلط فیصلے کر لیتے ہیں۔ اور اکثر لبرا ایسے ہوتے ہیں ویور، وہ دل پھینک ٹائپ ہوتے ہیں، کافی جو ہوتے ہیں۔ پھر اکثر ویور 20% آپ کو بتایا ایسے ہوتے ہیں، یہ بدلہ لے کے چھوڑتے ہیں، چاہے اس کے لیے خود کو کیوں نہ برباد کر لیں، اس طرح کے ہوتے ہیں۔ لیکن موسٹلی جو لبرا ہوتے ہیں وہ صبر کر جاتے ہیں، پیشنٹ کر لیتے ہیں، لیکن بدلے کی طرف نہیں آتے، معاف کرنا کر دیتے ہیں۔ ویور ان کی ایک اور کمزوری ہے، یہ اکثر ایسے دشمنوں کو بھی معاف کر دیتے ہیں جو کہ دوبارہ سے ان کی زندگی میں آ کے اتل مچا دیتے ہیں۔ یہ بھی ان کو سمجھ نہیں ہے، یا ان کی کائنڈنس ہے کہ یہ سوچتے نہیں ہیں کہ کس کو اگنور کرنا ہے یا کس کو نہیں۔ اور ویور دوسرا ہے ایکول بہیو۔ ویور ایکول بہیو کرنا اچھا ہوتا ہے، لیکن سم ٹائم یہ چیز جو ہے نقصان دیتی ہے، ان دوستوں سے بھی دشمنوں سے بھی ایک جیسا سلوک کرنا کافی خطرناک ہوتا ہے، اور یہ اس وجہ سے بھی بہت مار کھاتے ہیں۔ اور ویور اگر ان کے ساتھ بحث کی جائے تو اکثر یہ لڑائی پہ آ جاتے ہیں، کیونکہ ان کے جذبات مجروح بہت جلد ہو جاتے ہیں، بہت جلد ڈس ہارٹ ہو جاتے ہیں، اور اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں۔ تو اکثر اس طرح ویسے ہوتے نہیں، لیکن جیسے ہی ان کو ہوش آتی ہے، ان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے، ادروائز غصے میں ہوں، انہیں کسی بات کی سمجھ نہیں آتی، اور اکثر غصے میں آ کر فیصلے کرتے ہیں اور تباہی مچا دیتے ہیں۔ پھر بھی اکثر یہ تنہائی پسند ہوتے ہیں، کافی ساری عورتیں ایسی ہوتی ہیں اندھیرے میں رہنا پسند کرتی ہیں، شور و غل ان کو پسند نہیں ہوتا، اکثر بچے کھیلیں تو مارتی ہیں ان کو۔ اس طرح بھی یہ لوگ جو ہوتے ہیں بہت سینسٹیو ٹائپ ہوتے ہیں، اکثر ان کو شور ہلا گلا بالکل پسند نہیں ہوتا، اور یہ ماڈرن ہونے کے ساتھ ساتھ ویور کافی ایسی ماڈرن چیزوں کو اوائڈ کرتے ہیں جو کہ معاشرے میں ضروری ہوتی ہیں۔ اور کوئی منصوبہ شروع کریں بہت پرجوش ہو کے شروع کرتے ہیں، لیکن پھر ویور یہ سستی اور کاہلی پسند ہونے کی وجہ سے ادھورے کام چھوڑتے جاتے ہیں۔ بہت ہی کام لوگ ایسے ہوتے ہیں، جب تک ان کی ہیلپ نہ کی جائے، ان کے ساتھ کوئی اور نہ ہو، یہ اپنے پروگرام اپنے منصوبے پورے نہیں کر سکتے، اس لیے اکثر لوگ بزنس میں لاس کرتے ہیں۔
फिर भी अगर जगह लेने की बात हो, प्रॉपर्टी की बात हो, उसमें ये लोगों के झांसे में आकर अक्सर लोग फंस जाते हैं। ऐसे ही वीज़े के चांस में काफ़ी सारे लिब्रा फंस जाते हैं, बहुत जल्द इत्मीनान कर लेते हैं लोगों पे। ऐसे ही फिर काफ़ी सारे लोग हैं जो ऐसे बहुत सारे मसाइल में फंस जाते हैं। कुछ लोग शादी करते वक्त बिल्कुल दिल की मानते हैं, अक्ल शऊर से काम नहीं लेते, इस वजह से अक्सर ख़वातीन फंस जाती हैं, मर्द फंस जाते हैं। और ये इनको एक जहन में रखना चाहिए कि कुछ भी पॉजिटिव, कुछ भी घर का फैसला, अपनी ज़ात का फैसला या बिजनेस में या जॉब में कोई भी फैसला करना हो, अगर ये किसी से गाइडलाइन ले, टॉरस से, फिर विर्गो से या विवर एरीज वालों से, तो काफ़ी अच्छा इनका जो है अंडरस्टैंडिंग हो के फैसला अच्छा हो सकता है। लेकिन विवर अक्सर ये जो है अपने जज्बात में आते हैं, इस वजह से अपनी लाइफ तक खराब कर लेते हैं। और विवर बहुत सारे लिब्रा खवातीन और मर्द ऐसे होते हैं जो मोहब्बत तो कर लेते हैं और उस पर कायम भी होते हैं, लेकिन घर वाले की मान के, किसी की मान के, किसी की खातिर कुर्बानी दे के अपनी लाइफ को ख़राब कर लेते हैं। हालांकि ये लोग जिससे मोहब्बत करते हैं उसके बगैर रह नहीं सकते, और ये फिर भी अपनी पेरेंट्स की खातिर, फैमिली की खातिर ये जो समझौता कर लेते हैं और फिर सारी ज़िंदगी पछताते रहते हैं। इसके साथ साथ अगर लिब्रा मर्द हो, खवातीन, उनकी मर्जी की शादी हो तो ये अच्छे रहते हैं। इसलिए जो लिब्रा लोग हैं उनको भी चाहिए पसंद की शादी करें। इनके पेरेंट्स जो हैं, ब्रदर हैं, सिस्टर है, जो भी है, उनकी पसंद की, उनसे मशवरा करके की जाए तो फिर इनकी लाइफ सही होती है। अदरवाइज ये इनके लड़ाई झगड़े ख़त्म नहीं होते, फिर अंडरस्टैंडिंग बहुत मुश्किल से बनती है। ऐसे में भी कुछ लिब्रा ऐसे होते हैं जिनको पेरेंट्स ऐसे मिलते हैं, लड़ाई झगड़ा होता रहता है, यानी कि इनकी लाइफ जो होता है स्टेबल नहीं होती। चाहे माँ की तरफ से झगड़ा हो, बाप की तरफ से हो, हर वक्त इनको ना इस तरह की घरेलू टेंशनों का सामना रहता है। अगर बहुत सारे लिब्रा खवातीन हज़रात ऐसे होते हैं, बचपन से मेहनत करनी पड़ती है उनको, सारी जिम्मेदारी उन पे आ जाती है। लड़के हों, पढ़ाई के साथ उन्हें काम करना पड़ता है, लार्ज फैमिली सपोर्ट करना पड़ता है, पूरी सारी फैमिली का बर्डन इन पे आ जाता है। अक्सर लड़के इसी वजह से स्टडी छोड़ के काम कारोबार में आते हैं, माँ बाप का हाथ बटाते हैं। अक्सर ऐसे होते हैं व्यूअर, ये लोग जो होते हैं ये समझे खिदमत गुजार लोग होते हैं। लोगों की खिदमत करना, घर की खिदमत करना, उसकी खातिर अपनी स्टडी छोड़ देते हैं, अपनी ज़िद छोड़ देते हैं, अपनी पसंद छोड़ देते हैं। इस तरह के काइंड और हेल्पफुल लोग होते हैं ये। फिर ओवरऑल देखा जाए तो लिब्रा के लोग बहुत पॉजिटिव, बहुत हेल्पफुल, हमदर्द और अच्छी किस्म के लोग होते हैं। फिर ये समझ लें कि दुनिया जो है ऐसे लोगों की वजह से कायम है, क्योंकि ये लोग हर तरह की कुर्बानी देना जानते हैं, तावन करना जानते हैं, ख्याल रखना जानते हैं, केयर करना जानते हैं। इसलिए भी और इस बुर्ज को बुर्जों का बादशाह, बुर्ज मिज़ान, बुर्ज लिब्रा बोला जाता है। इसके कमाल के लोग होते हैं। और माशरे में भी ये लोग जो होते हैं बिगाड़ पैदा करने की बजाय सुलह की तरफ आते हैं। कोई झगड़ रहा हो उसकी सुलह करा देते हैं। ये अमन पसंद होते हैं, अक्सर फैमिली में अमन मान चाहते हैं। अक्सर व्यूअर ये माशरे में और व्यूअर इनकी इसी अच्छाई की वजह से लड़कियां हों, लड़के हों, इनको लोग इनको सराहना शुरू कर देते हैं। ये फुली सपोर्ट करते हैं, चाहे अपना हो चाहे गैर हो, इनसे दुख बर्दाश्त नहीं होता किसी का भी। इस वजह से व्यूअर इनका नरम दिल होता है, इस वजह से ये बहुत ज़्यादा लोगों की मदद करते हैं, अपनी चीज़ें छोड़ के लोगों के काम सुधारने को लग जाते हैं। इस वजह से अक्सर इनकी फैमिली में डिस्टर्बिंग होती है। लोगों की लड़ाइयाँ तफरके ठीक करना, उनमें सुलह कराना, लोगों के काम करना, लोगों के वैसे ये सारी ज़िंदगी इनके ये जो होते हैं अपनी छोड़ के ये लोगों की लाइफ को अच्छा करने को लगे होते हैं। अक्सर व्यूअर इनके फैमिली को यही शिकायत रहती है कि ये फैमिली की तरफ भी ध्यान देते हैं, लेकिन ये ज़्यादातर इनकी ये सोशल वर्कर टाइप होते हैं। इस वजह से भी व्यूअर इनको काफ़ी सारी तनकीद का सामना होता है। काफ़ी सारे लोग जो हैं सोशल सतह पे लोग तो इनको पसंद करते हैं, लेकिन फैमिली की तरफ से इनको काफ़ी तनकीद का सामना रहता है।
اور ویور 2025 کی بات کریں تو ویور سن اور مرکری جو ہے فرسٹ مہینے میں ہی ان کے لیے اچھی پوزیشن بنا کے بیٹھا ہے. اس وجہ سے ویور ان کے کام کاروبار میں بہت تیزی آ سکتی ہے, عقل شعور میں اضافہ ہو سکتا ہے. ویور چوتھے گھر میں جب سن اور مرکری ہوتا ہے تو ویور ایسے میں ان کی جو کنورسیشن لیول ہوتا ہے, گفتگو ہوتی ہے, بہت اچھی ہوتی ہے, مشورے بہت اچھے دیتے ہیں, کام کاج میں بہترین صلاحیں ان سے لے سکتے ہیں. ایسے میں بھی ان میں لیڈرشپ کوالٹی ڈیولپ ہوتی ہے اور ایسا ہی 2025 میں ہوگا. پھر بھی بھائی یہ جو فرسٹ مہینہ ہے اس میں آپ لوگ جو ہے اپنے آپ کو اسٹیبل کرنے کے لیے اپنی پراپرٹی خرید سکتے ہیں, پراپرٹی سیل کر سکتے ہیں, کچھ نہ کچھ ویور آپ کہیں سے ارینج کر کے بزنس کی طرف آ سکتے ہیں, کچھ سیونگ کی طرف آ سکتے ہیں, کچھ ویور ایسی اسکیمز ہیں جو کہ جن میں پیسہ لگاتے ہیں لبرا والے افراد وہاں جو ہے امپروومنٹ کرتے دکھتے ہیں, اپنے جو ہے روپے پیسے کو مینیج کریں گے یہ جنوری میں. پھر ویور یہ جو جنوری کا مہینہ ہے اس میں آپ کو جو ہے اپنی اسٹیبلٹی کرنی ہے, اپنی بیلنس کرنا ہے, اپنے بجٹ میں اپنے اخراجات کو کنٹرول کرنا ہے, پیسے کو اسٹیبل کرنا ہے. اور ویور اگر آپ کو نئے کام کاروبار شروع کرنے ہیں تو اس میں آپ نے بہت زیادہ مشورے لینے ہیں, رائے دیکھنی ہے, لوگوں کی رائے دیکھنی ہے, اور ویور پھر ایک مکمل پلان بنا کے پھر آپ نے کچھ انویسٹمنٹ کرنی ہے, تو یہ آپ کے لیے بہت بہتر رہے گا. اور ویور چوتھے گھر میں پوزیشن جو ہے اس کی وجہ سے آپ کو اپنے والدین کا خیال رکھنا ہوگا, رشتہ داروں سے اچھے تعلقات بنانے ہوں گے. پھر ویور یہ چوتھے گھر کی میں جو اچھی پوزیشن ہوتی ہے یہ آپ کو گھر کو رینوویٹ کرنے میں مکان, زمین, جائیداد اس سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. تو ویور ایسے میں آپ کو سکھ چین بھی ملے گا, مقدمات سے جان چھٹے گی. اس کے علاوہ ویور جو لوگ جائیداد خاندانی جائیداد کے جھگڑوں میں ہیں ان کے وہ معاملے سالو ہو سکتے ہیں, رشتہ داریاں بڑھ سکتی ہیں, رشتہ داروں سے کانفلکٹ جو ہے دشمنیاں جو ہیں ختم ہو سکتی ہیں. یعنی کہ جب اچھی پوزیشن ہوتی ہے چوتھے گھر میں فورتھ ہاؤس میں تو ویور ایسے میں آپ لوگوں کو ذہنی سکون ہوتا ہے, ڈپریشن انگزائٹی دور ہوتی ہے, موڈ سوئنگ جو ہوتے ہیں وہ اس پہ کنٹرول ہوتا ہے, لگژری آئٹم ملنا شروع ہوتی ہیں جیسے گاڑی ہو گئی, گھر ہو گیا. تو ایسے میں بھی فرسٹ جو ہے مہینہ 2025 کا آپ نے اپنے یہ جو ویور سینے کی بیماریاں جن کو ہے, لنگز پرابلم ہے, کھانسی ہے, دمہ ہے, اس طرح کی اگر پرابلم ہے, استما ہے, تو آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے تاکہ آپ کی بیماریاں کور ہوں نہ کہ بڑھ جائیں. جنوری میں چوتھے مہینے میں آپ کی پوزیشن اچھی ہے, اس لیے اپنے نیم فیم کی طرف دھیان دینا ہے, اپنی فیملی ریلیشن شپ کرنے کی طرف دھیان دینا ہے, اپنی پیرنٹس کی, رشتہ داروں کی, جس کی بھی صحت کا مسئلہ ہو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے. جنوری آپ کے لیے ویور نیم فیم لا سکتا ہے, آپ کے جائیداد سے ریلیٹڈ مسائل کو حل کر سکتا ہے. کافی اچھی انرجی ہونے کی وجہ سے ویور آپ کو بہت فائدے رہیں گے. ایسے میں ویور آپ کے گھر کے معاملات سیدھے ہو سکتے ہیں, خوشحالی آ سکتی ہے, پراسپیرٹی آ سکتی ہے, آپ کے جو اچھے پلاننگ ہیں ان پہ عمل ہو سکتا ہے. اور بہت سارے لیبرا ایسے ہیں جن کے سفری معاملات اچھے ہونے کی وجہ سے بہترین سفر ہو سکتے ہیں اور کامیاب سفر ہو سکتے ہیں. آؤٹ آف کنٹری بیٹھے ہوئے جو لیبرن ہیں ان کے لیے گھر, صحت, اس کے ساتھ ساتھ اچھی جاب, نیم فیم, یہ سب پاسبلٹیز ہیں. ویور جنوری کے مہینے میں آپ لوگوں کی جو زرعی زمینوں سے ریلیٹڈ ہیں, کیٹل فارمز ہیں جن کے فائدے ہی فائدے ہوں گے. ایسے میں ویور آپ کے کچھ پرانے جو دوست ہیں کھوئے ہوئے, یا آپ کا کوئی ریلیٹیو یا اولاد میں سے کچھ ایسا ہے مسنگ پرسن ہے, اس کی آپ کو خبر مل سکتی ہے. کافی اچھا رہنے والا ہے آپ کا جنوری. پھر آپ کا فروری کا مہینہ جو ہے اس میں 5ویں کا لارڈ جو ہے وہ چھٹے گھر میں ہونے کی وجہ سے, چھٹا گھر جو ہے گڈ لک کا گھر ہوتا ہے, اچھی جاب اپرچونٹیز ہوتی ہیں, محنت مشقت جو کرتے ہیں ان کو ان کا صلہ ملتا ہے. فروری میں بھی آپ لوگوں کو کافی سارے جو ہیں اچھے ملازمین مل سکتے ہیں, بیماریاں پریشانیاں دور ہو سکتی ہیں. پھر دشمنوں پہ آپ کا غلبہ ہو سکتا ہے, مقدمات میں آپ کے بہترین فیصلے ہو سکتے ہیں. پھر گڈ نیوز ہے, ایسے افراد جنہوں نے قرض لینا ہے, اپلائی کیا ہوا ہے, ان کو قرض نہیں تھا, میرا قرض مل سکتا ہے, قرض کی ادائیگی کی ہو سکتی ہے, کیونکہ یہ ریلیٹڈ ہے چھٹا گھر جو ہے قرض سے, مقدمات سے, دشمن سے. تو ایسے میں بھی آپ کے
جب اچھی پوزیشن ہوتی ہے یہ سارے معاملات جو ہیں آپ کے اچھے اور سالو ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر بھی بیماری اور کمزوری جو فیل کرتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو کہ کچھ رپورٹس ان کی خراب ہوں گی، تو ایسے میں فروری میں آپ کو اچھی چیزیں ملنے کی وجہ سے، اچھی میڈیکیشن کی وجہ سے آپ کی بیماریاں اور پریشانیاں دور ہو سکتی ہیں۔ اس دوران سن اور مرکری کے اکٹھے رہنے کی وجہ سے آپ کی ذہنیت زیادہ سہیوگی سکون ہوگا، آپ کو آپ کا جو تخلیقی مائنڈ ہے وہ بہترین طریقے سے سوچ سکے گا، کافی معاملات کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں گے، گھریلو معاملات میں بہتری لے کے آ سکیں گے، اپنے جو شادی بیاہ کے معاملات ہیں اس کو اچھی طرح سے ڈیل کر سکیں گے۔ لو افیئر کے لیے بھی یہ وقت بہت بہتر رہے گا، اور ہر چیز کو بڑے سسٹمیٹک طریقے سے لیں گے، اچھے نظام لے کے آئیں گے، گھر کی جو ہے وہ اس میں آپ بہتری لے کے آئیں گے، کچھ بیڈ ہیبٹس جن میں ہے وہ چھوڑنے کی طرف آئیں گے، اور جو ہے اپنی اولاد کے لیے بہترین فیصلے کر سکیں گے، اولاد کے حوالے سے کیئر کرتے نظر آئیں گے۔ پھر پانچویں کا لارڈ جب چھٹے گھر میں جاتا ہے، ایسے میں بھی آپ کی فیم زیادہ ہو جاتا ہے، آپ کے جو سفر ہیں، اندرون ملک ہیں، آنا جانا ہے، یہ زیادہ ہو جاتا ہے، مصروفیات ہو جاتے ہیں، دوستوں سے تعلقات بہتر بن جاتے ہیں۔ یعنی کہ فروری میں آپ کا جو ہے نا زیادہ تر آپ کا گیدرنگ میں وقت گزرے گا، پارٹیز ہوں گی، کچھ فنکشنز ہو سکتے ہیں، ایسے میں ملا جلا رجحان رہنے کی وجہ سے کافی خواتین و حضرات بزی رہ سکتے ہیں۔ ایسے میں اگر آپ کے کچھ کام پھنسے ہوئے ہوں گے یا کچھ آپ کے ایسے معاملات جن میں پیسے کی رکاوٹ ہوگی، دوستوں کے حوالے سے، رشتہ داروں کے حوالے سے، واقفیت کی وجہ سے آپ کے بہت سارے کام ہو جائیں گے۔ اس کا تعلق دشمنوں سے بھی ہوتا ہے، اور آپ کا ایسا جو پلانیٹری پوزیشن ہے اس وجہ سے آپ کا لیول، آپ کی جو ہے دہشت زیادہ ہو جائے گی، اور دشمن جو ہیں ان کو منہ کی کھانی پڑے گی، اور آپ بہت سارے ایسے معاملات حل کر لیں گے، جیسے کسی نے گاڑی لی ہوئی ہے واپس نہیں دے رہا، آج قبضہ کیا ہوا زمین پہ وہ لے سکتے ہیں، گھر کی رجسٹری وغیرہ نہیں ہو رہی اس میں آپ آگے آئیں گے تو کام سولو ہو جائیں گے۔ ایسے بھی آپ کے کافی سارے رکے ہوئے کام، کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں شادی کی وجہ سے پرابلم ہے، بیوی روٹ گئی ہے یا بہن وغیرہ کا مسئلہ ہے یا بھائی کا، تو آپ کی موجودگی کی وجہ سے، آپ کے ذہنی معیار کی وجہ سے، آپ کی گفتگو کی وجہ سے یہ سارے میٹر سولو ہو جائیں گے۔ اس دوران آپ کو کچھ نیگیٹو ٹائپ کے کام مل سکتے ہیں، بہت ارننگ کے حوالے سے، بہت جوا یا گیملنگ یا اس طرح کی آفرز آ سکتی ہیں، تو آپ نے اس سے اوائڈ کرنا ہے، کیونکہ یہ چیزیں آپ کے لیے نہیں ہیں۔ قدرت نے آپ کے لیے بہت اچھی پلانٹری پوزیشن بنائی ہے، اور اچھے طریقے سے ہی روزگار کمائیے گا۔ لبرا لوگوں کے لیے فروری کا مہینہ لاٹریز وغیرہ، گیملنگ وغیرہ، اس کے ساتھ ساتھ نامی بانڈز اور ایسی اسکیمیں جن میں پیسے آتے ہیں، اور ایسی فارن کرنسی میں ڈیل کرنا، شیئر مارکیٹ میں کرنا، اس طرح کی چیزوں میں بہت پیسہ ہوگا۔ پھر نیکسٹ بات کرتے ہیں مارچ کے مہینے کے، اور آج آپ کو ساری ڈیٹیل ریڈنگ دیں گے، ہم بہت محنت سے آپ کے لیے ریڈنگ لاتے ہیں، گھنٹوں لگا کے اچھی ریڈنگ لے کے آتے ہیں آپ کے لیے، تو اس کے لیے آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اور آپ کے چھٹے گھر میں سن، مرکری، راہو اور سیٹرن ہونے کی وجہ سے کمال کی آپ کی مارچ کا مہینہ ہونے جا رہا ہے۔ ایسے میں سب سے پہلے جاب کے مسائل حل ہوں گے، دوسرا آپ کی فائنینشیل کنڈیشن میں سٹیبلٹی آئے گی، تیسرا آپ کے جائیداد سے ریلیٹڈ مسائل میں بہتری آئے گی، پھر اس میں رشتہ داریاں ہو سکتی ہیں، کافی سارے جو ہیں سنگل ہیں ان کی شادی طے ہو سکتی ہے، پھر سفر کے معاملات مارچ میں بہتری کی طرف جائیں گے۔ ایسے میں بہت سارے ایسے افراد ہیں جو حج کریں گے، عمرہ کریں گے، اس طرح کی سہولتیں ہیں، مذہبی لحاظ سے بھی آپ بہت سٹرونگ ہو جائیں گے۔ ایسے میں مارچ میں آپ کو کافی کیئرفل رہنا ہوگا، کیونکہ آپ کی ساری پلاننگ اچھی ہے، اس وجہ سے کچھ لوگ آپ کو اچھے جھانسے دے سکتے ہیں بزنس کے، جاب کے، لیکن اگر آپ عقل مندی سے کام لیں گے تو آپ ان چیزوں سے بچے رہیں گے، اور اچھی جگہ آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی، اس وجہ سے کاروبار میں بھی بہتری آئے گی۔ روپے پیسے کے معاملات بہت زیادہ بڑھ جائیں گے، ایسے میں کچھ جائیدادیں سیل ہو سکتی ہیں اچھی قیمت پر، کچھ گاڑیاں خرید سکتے ہیں اچھی قیمت پر، یہ ان کے فائدے ہی فائدے ہوں گے آپ کے لیے۔
व्यूअर मार्च में आप लोगों में बाहर जाने के लिए जो ख्वाहिश है विश है बहुत बढ़ जाएगी, ऐसे में कामयाबियां भी होंगी। फिर व्यूअर इंटरनेशनल लेवल पे आपकी ट्रेड बढ़ सकती है, इंटरनेशनल लेवल पे आपके काम कारोबार जा सकते हैं। जॉब में आपको ऐसी सहूलत मिल सकती है कि आप आउट ऑफ कंट्री जा सकते हैं बिजनेस के हवाले से। फिर व्यूअर स्टूडेंट जो हैं उनके लिए नई उमंग पैदा होगी, काफ़ी ज़्यादा उनकी स्टडी का मेयार अच्छा होगा, बाहर की एडमिशन हो जाएंगे। कुछ लोग ऐसे होंगे व्यूअर जो अप्लाई करेंगे और उनको व्यूअर अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मार्च का महीना भी आप लोगों के लिए पॉजिटिव और अच्छा रहने वाला है, लेकिन इसमें एहतियात करनी है बहुत ज़्यादा ताकि आप किसी गलत हाथ में ना आएँ। व्यूअर छठे घर में जो राहु की पोजीशन है उस वजह से व्यूअर कुछ पंगे वगैरह हो सकते हैं। अगर आप हाइपर ना हो, अगर आप अपनी जो है मूड पे कंट्रोल रखेंगे तो मार्च भी आपका बेहतर गुजर सकता है। अगर आपने कन्वर्सेशन लेवल अच्छा न किया, गुस्से में ही बोलते गए तो बहुत से झगड़ा हो सकता है, या व्यूअर ऐसे में फैमिली से अनबन हो सकती है। तो ऐसे में अगर आप पहले से मुहतात रहें, गुस्से पे कंट्रोल रखें, अच्छी जो है सोसाइटी में बैठें, तो आपके लिए जो है ये मार्च भी बेहतरीन हो सकता है। ऐसे भी और लास्ट ऑफ मार्च 2025 जो है उसमें आपके बिज़ी रहने के चांस हैं, बहुत ज़्यादा बिज़ी हो सकते हैं काम कारोबार में, शादी ब्याह में कुछ विवर्क करते नज़र आते हैं। ऐसे में कुछ घर बनाते नज़र आते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें लॉन्ग टर्म जो है वो मंसूबे शुरू हो जाएंगे, और ऐसे में विवर कुछ लोग ऐसे हैं जो हैवी टाइप की मशीनरी लेंगे, बेचने के प्रोसीजर में गुजरेंगे। कुछ लोग स्टॉक करेंगे बहुत सारी चीज़ों का और फ़ायदे उठाते नज़र आते हैं। यानी कि मार्च का एंड जो है 15 से 20 दिन काफ़ी बिजी रह सकते हैं। और व्यवस्थान और राहु की कंडीशन जो है आपको प्लेयर की तरफ लेके जाती है, मेहनत से जान छुड़ाती है। ऐसे में कुछ अफराद ऐसे हैं लिब्रा वाले जो सुस्ती की तरफ आ सकते हैं, प्रोग्राम शुरू करके काम शुरू करके फिर व्यूअर वो किसी के कंधे पे डालने की सोच में रहते हैं। तो ऐसे में भी व्यूअर थोड़ा बहुत आपको केयरफुल होना पड़ेगा, क्योंकि ये जो मार्च का महीना है आपको सुस्ती करने की इजाज़त नहीं, ना ही अपने कामों को डिले करने की होगी, बल्कि ये महीना ऐसा है इसमें अगर आप सुस्ती की बजाय चुस्ती से काम लेंगे, तेज़ी से अपने अमाल को देखेंगे, अपने कामों को देखेंगे, सर्वेंट्स को देखेंगे, अपने लेबर को देखेंगे, तो फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे। मार्च के बाद आता है अप्रैल का महीना। लिब्रा वालों के लिए अप्रैल का महीना काफ़ी मार्च से ही बिजी रहना शुरू हो गया, इसलिए अप्रैल जो है बिजी रहेगा। और पॉलिटिशियन के लिए अपनी सियासत को चमकाने के लिए बेहतरीन मौके होंगे। कुछ लेबर हैं, कुछ ऐसे अफराद हैं टीम वर्क के साथ काम करते हैं, आपको अपने मंसूबे, अपनी पे बढ़ाने के लिए, अपने जो है राइट्स लेने के लिए बेहतरीन वक्त मिलेंगे। फिर भी शादी ब्याह जो है फिर अप्रैल में बहुत तेज़ी आ जाएगी। इसमें वीनस की पोजीशन अच्छी होने की वजह से काफ़ी अच्छे रिश्ते मिलने शुरू हो जाएंगे और भी शादियों के चांस बहुत ज़्यादा होंगे। काफ़ी सारे लिब्रल लोग ऐसे हैं जिनकी शादियां होती नज़र आती हैं अप्रैल में। तो व्यूअर अप्रैल में आप लोगों के लिए बहुत अच्छी माली पोजीशन रहने वाली है, इस वजह से आपके पैसों का आमदन ज़्यादा होगी, इसके साथ साथ खुशियाँ बहुत ज़्यादा होंगी। और ऐसे में भी आप लोगों के जो है सफ़र काफ़ी हैं, सैर तफरीह के मौके हैं। और ऐसे में अप्रैल में भी काफ़ी सारे लोग जो हैं आउट ऑफ कंट्री जा सकते हैं सैर तफरीह के लिए, इसके साथ साथ स्टडी के लिए। और व्यूअर ये जो ना सिर्फ 2025 बल्कि 4 साल आपके लिए अच्छी पोजीशन रहेगी। व्यूअर ये जो अप्रैल का महीना है 15 अप्रैल के बाद जो है खुशियाँ और बढ़ जाएंगी। जो आपकी प्लानिटरी पोजीशन चेंज होगी उस वजह से व्यूअर आपको ज़हनी सुकून होगा, एंग्जाइटी दूर होगी। व्यूअर आपको औलाद के हवाले से खुशियाँ मिलना शुरू हो गई। अप्रैल के महीने में कुछ लोगों की औलादें बाहर जाने की वजह से अच्छी खासी इनकम भेज सकती हैं। कुछ लोगों के हस्बैंड जो हैं सेट हो सकते हैं, उस वजह से काफ़ी मनी आने के चांस हैं। ऐसे में व्यूअर कुछ लोग ऐसे हैं जो कि कुछ प्रॉपर्टीज वगैरह लेंगे या कोई जायदाद वगैरह लेंगे, उसकी प्राइस बढ़ जाएगी। बहुत अच्छा है, यानी कि अप्रैल जो है आपको काफ़ी कुछ दे के जाएगा, काफ़ी कुछ यादें बड़े आपकी इवेंट्स हो सकते हैं, शादियां हो सकती हैं, मंगनियां हो सकती हैं, अच्छे लाइफ पार्टनर मिल सकते हैं, अच्छे रिलेशनशिप हो सकते हैं। फिर ऐसे में आपके
جو بزنس پارٹنر ہیں ان کے ساتھ باہر کے سفر ہو سکتے ہیں، لائف پارٹنر کے ساتھ ہو سکتے ہیں، حج عمرہ ہو سکتے ہیں. بہت ہی اچھی سچویشن رہے گی اپریل میں. ویور نیکسٹ بات کرتے ہیں مئی کی. تو مئی کا مہینہ جو ہے ویور آپ کے پاس پیسہ بھی کافی زیادہ ہوگا، خوشیاں بھی ہوں گی. اور ویور ایسے میں آپ لوگ جو ہیں کافی سارے ایکٹیو نظر آئیں گے، کافی سارے لوگ جو ہیں اپنے پیسے کو انویسٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. کچھ لوگ جو ہیں اپنی جو ہے گھر خریدتے نظر آئیں گے. لیکن ویور یہ مئی کا مہینہ آپ کو بہت احتیاط کرنی ہوگی، کیونکہ آپ کے کام کاروبار بھی اچھے ہوں گے، آپ کی سچویشن بھی اچھی ہوگی. لیکن اس وجہ سے کچھ خاص دن آپ پہ حسد کی نظر رکھ سکتے ہیں. مئی کا مہینہ آپ کو کیئرفل رہنا ہوگا. ایسے میں آپ نے اگر لون وغیرہ دینے ہیں کسی کو تو وہ آپ نے بالکل ڈاکومنٹیشن پوری کرنی ہے. اگر کوئی کام کاروبار کرنا ہے، کوئی پارٹنرشپ کرنی ہے، کوئی ویزے کے پیسے دینے ہیں، یا جس بھی پیسے کے معاملے میں جو بھی کام کرنا ہے آپ نے بالکل لیگل وے یوز کرنے ہیں. ادروائز آپ کو کافی سارے لاس ہو سکتے ہیں، اور وہ ویور اس وجہ سے کیئر لیس ہونے کی وجہ سے آپ کو اپنے ڈاکومنٹیشن کی کافی حفاظت کرنی ہوگی. اپنے پلاننگ جو ہے کسی کو نہیں بتانی ہوگی. ایسے لوگوں سے راز شیئر نہیں کرنے ہوں گے جو کہ آپ کے بزنس کمپیٹیٹر ہیں، جو کہ آپ کے گھر میں بھی شر پسند افراد ہونے کی وجہ سے ویور آپ کے کافی سارے معاملات اوپن ہو سکتے ہیں. مئی کا مہینہ کافی کیئر کرنی ہوگی. ویور پیسے کے لحاظ سے اچھا ہے، خوشیوں کے لحاظ سے اچھا ہے، جاب کے لحاظ سے اچھا ہے، بزنس کے لحاظ سے اچھا ہے. اس کے ساتھ جب ویور سب کچھ اچھا ہو، کیئر مسٹ ہو جاتی ہے. ایسے میں آپ نے اپنی قیمتی سامان کی حفاظت کرنی ہے. کچھ ویور اپنے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ سنبھال کے رکھنے ہیں، فائل وغیرہ جو ہیں وہ سنبھال کے رکھنی ہیں، تاکہ جو ہے دشمن جو ہے آپ کی چیزوں تک نہ پہنچ سکیں، نہ آپ کے راز لیک کر سکیں، نہ آپ کو ڈی فیم کر سکیں. ویور مڈ آف مئی میں 9th کا لارڈ 9th میں ہونے کی وجہ 9ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے 9ویں گھر سے ریلیٹڈ جو آپ کے کافی سارے چیزیں ہیں وہ ہونا شروع ہوگی. بہن بھائیوں کی شادی ہوتی نظر آتی ہے، آپ کے دیور سے، سالی سے، نند سے. پھر ایسے میں ریلیٹیوز جو ہیں ان کے ساتھ اچھے جو ہیں تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں. آپ کو خوش قسمتی سے کافی سارے چانس مل سکتے ہیں، لک آپ کا چمک سکتا ہے. پھر تعلیم و تدریس کے لیے بہترین اپرچونٹی آ سکتی ہے، مقابلے آ سکتے ہیں، جیت سکتے ہیں. لبرا والوں کے لیے بہت اچھی رہنے والی ہے. یہ جو مئی ہے اس کا اینڈ جو ہے تعلیمی لحاظ سے بہتر جائے گا. اور جون کا مہینہ ویور آپ کے لیے کافی ساری پروموشن لے کے آئے گا، ترقیاں لے کے آئے گا. جون کے مہینے میں آپ کے جو ارننگ ہے زیادہ ہوگی. ویور آپ نے جو انویسٹمنٹ کی ہوگی فائدے ہوں گے. آپ کی جو عہدے ہیں وہ بڑھ سکتے ہیں، رشتے داریاں جو ہیں وہ بڑھ سکتی ہیں. یہ جون کا مہینہ جو ہے اوور آل آپ کے لیے ویل اینڈ گڈ ہے. اس میں آپ کو ٹینشن کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کے بہت سارے کام ہو چکے ہوں گے. کافی ساری آپ کی جو انکم ہے بڑھ چکی ہوگی. اچھی پوزیشن ہونے کی وجہ سے جون جو ہے آپ کو کافی ہیپی گزارنا پڑے گا. ایسے میں آپ بہت سارے سیر و تفریح کر سکتے ہیں، آنا جانا لگے رہے گا. جون کا مہینہ آپ کے لیے کافی بزی رہے گا اور خوشیوں کے لحاظ سے. ایسے میں کافی سارے لوگوں کی اولادیں پیدا ہو سکتی ہیں. کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنی اولاد کی شادی کرتے نظر آتے ہیں، کچھ چیزیں خریدتے نظر آتے ہیں. یعنی کہ گہما گہمی کا دور ہوگا جون کے مہینے میں. اور فائنینشلی طور پہ اسٹرانگ ہو جائیں گے، کاروبار میں فائدہ ہو جائے گا. کوئی ٹریڈ آپ کی بہت اچھی لگ سکتی ہے، کچھ انٹرنیشنل آرڈرز آپ کے بہترین انکم لے کے آ سکتے ہیں. ایسے میں ویور پھر جون کا مہینہ ہے، اس میں آپ کے نیم فیم کے چانس اور زیادہ بڑھ جائیں گے. اور جون کا مہینہ جو ہے ویور آپ لوگوں کے لیے ارننگ کے لحاظ سے، فائنینشیل کنڈیشن کے لحاظ سے، سوشل گیدرنگ کے لحاظ سے، سوشل جو ہے ورک کے لحاظ سے بہتر ہو جائے گا، بہترین پوزیشن رہے گی. میں آپ کوئی نئی فیکٹری لگا سکتے ہیں، کوئی نئی مل لگا سکتے ہیں، کچھ نئے آرڈر لے سکتے ہیں. بڑے بڑے کام آپ کے جون میں ہو سکتے ہیں. ایسے میں جولائی کا مہینہ بھی آپ کے لیے ترقی سے بھرپور ہوگا. جولائی میں آپ لوگ جو ہیں بہت اچھی ارننگ کرتے نظر آتے ہیں، لگژری آئٹم کی طرف جاتے نظر آتے ہیں، گھر خریدتے نظر آتے ہیں، گاڑیاں خریدتے نظر آتے ہیں، شادیاں کرتے نظر آتے ہیں. یعنی کہ جون اور جولائی پھر سے آپ کا عروج ہوگا. ایسے میں آپ لوگوں کے باہر کے سفر پھر سے بنیں گے، پھر سے آپ کو
آؤٹنگ کے لیے جانا پڑ سکتا ہے، سیر و تفریح کے لیے جانا پڑ سکتا ہے، نئے لوگوں سے ملاقات ہو سکتی ہے، نئے لوگ آپ کی لائف میں انٹر ہو سکتے ہیں، ایز اے وائف، ایز اے فرینڈ، ایز اے گرل فرینڈ، ایز اے بزنس پارٹنر، ڈیلرشپ۔ بہت سے لوگ ایسے ہوں گے ویور جن کا جولائی میں کافی ساری ڈیلنگ کے پروسیجر مکمل ہو جائیں گے اور ویور بزنس میں ان کی بہتری ہوگی۔ اس کے بعد ویور آتا ہے اگست کا مہینہ، اس میں 11ویں کا لاٹ 11ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے ویور 11ویں گھر میں بہت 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 زیادہ اچھی آپ کی جو ہے پوزیشن رہنے والی ہے۔ ویور 11واں گھر جو ہے آمدن سے متعلق ہوتا ہے، منافع سے متعلق ہوتا ہے، تو ویور آمدن آپ کی بڑھ جائے گی، منافع آپ کو ملنے شروع ہو جائیں گے، اور 11ویں گھر ویور اگست میں آپ کی خواہشات پوری ہو سکتی ہیں، آپ کی دلی خواہش شادی جو ہے مرضی کی ہو سکتی ہے۔ ایسے میں ویور آپ کے سمانی عشرت کے کام بہت اچھے ہو سکتے ہیں، کچھ لوگ لگژری آئٹم لینا چاہتے ہیں، گھر لینا چاہتے ہیں، گاڑی لینا چاہتے ہیں۔ پھر ویور یہ جو 11ویں کا لاٹ 11ویں گھر میں ہوتا ہے تو گھر سے بھی دوری اختیار کرنی پڑ سکتی ہے، یعنی کہ کچھ لوگوں کی شادی کی وجہ سے دور ہو جاتے ہیں گھر، کچھ جو ہیں آؤٹ آف کنٹری جانے کی وجہ سے، کچھ جو ہیں بزنس کے لحاظ سے، تو یہ اگست کا مہینہ کافی گھر سے باہر تقریباً رہے گا۔ پھر ویور ایسے میں ان لبرل لوگوں کے لیے بہت بہت اچھی نیوز ہے جو دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، تیسری شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ کے لیے کثرت ازواج کے موقع بن جائیں گے۔ ایسے میں ویور وہ افراد جو کہ اپنے لیے اچھے دماغ ڈھونڈ رہے ہیں، اچھی بہویں ڈھونڈ رہے ہیں، ایسے میں ویور آپ لوگوں کو اگست میں اچھے لوگ مل سکتے ہیں، شادیاں ہو سکتی ہیں۔ پھر ویور آپ نے اس دوران جو ہے نا ڈرائیونگ میں بہت خاص خیال رکھنا ہے، اپنی ٹانگوں کی حفاظت کرنی ہے۔ جو لوگ شوگر وغیرہ کے پیشنٹ ہیں ان کو اپنے پاؤں کا، ٹانگوں کا، زخموں کا خیال رکھنا ہوگا۔ تو ویور یہ جو اگست کا مہینہ بہترین ہونے والا ہے آپ لوگوں کے لیے۔ ویور سن اور مرکری 11ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ کے آئیڈیاز بہت اچھے ہو جائیں گے، ویور آپ کی سوچ اور سمجھ میں بہت تبدیلیاں آ جائیں گی، اور اس وجہ سے ویور آپ کافی سارے معاملات کو ہینڈل کر لیں گے، یعنی کہ آپ کا اگست بھی جو ہے فروٹفل ہوگا، شادی کے لیے اچھا ہوگا، تعلیم کے لیے اچھا ہوگا، سفروں کے لیے اچھا ہوگا۔ اگر جب 11ویں کا لارڈ 11ویں گھر میں ہوتا ہے انسان کی دلی تمنا پوری ہوتی ہے، اکثر کی لو میرج ہو جاتی ہے، اکثر کو پسند کی جاب مل جاتی ہے، اکثر لوگوں کو پسند کی جگہ گھر مل جاتے ہیں، یعنی کہ اچھی سچویشن ہے آپ کی اگست میں۔ پھر ویور سپٹمبر کا مہینہ جو ہے ایسے میں ویور کافی ساری اچھی انرجی ہوگی، آپ کو بہت سارے معاملات کو اچھا کرنے کا موقع مل جائیں گے، اپنے سفری معاملات کو اچھا کر سکتے ہیں، یعنی کہ تھوڑی سٹیبلٹی آئے گی اس مہینے میں، اور ویور آپ کاروبار سے فارغ ہو سکتے ہیں، مطلب کہ جو بہت بیزی رہے ہیں آپ کو کچھ فیملی کو ٹائم دینے کو مل سکتا ہے، کچھ پارٹیز وغیرہ ہو سکتی ہیں، گیدرنگ وغیرہ ہو سکتی ہے۔ ایسے میں ویور بہت سارے افراد جو ہیں وہ اپنی فیملی بیس پہ کافی اہم فیصلے کر سکتے ہیں، کچھ شادیوں کے فیصلے کر سکتے ہیں، کچھ جائیداد کی تقسیم کے فیصلے ہو سکتے ہیں۔ پھر ویور آپ کچھ لوگوں کا برتھ ڈے بھی ہوگا اس دوران، تو ان کے لیے جو ہے پازیٹیو انرجی ہوئے گی، اور آپ کو اچھے انعامات مل سکتے ہیں، گفٹ مل سکتے ہیں، اور آپ کے تعلقات میں بہتری آ سکتی ہے۔ یہ سپٹمبر کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے ملے جلے رجحانات کا ہوگا۔ ایسے میں ویور کچھ لوگ جو ہیں محنت کر کے کچھ چھٹیاں گزارنا چاہیں گے، کچھ لوگ جو ہیں سستی ہو جائے گی، ان کو آمدن پوری ہوگی، خرچ پورا ہوگا، اس وجہ سے ویور تھوڑے مستی کرتے نظر آئیں گے۔ ایسے میں ویور آپ لوگوں کی جو اینڈ آف سپٹمبر ہے کافی ساری پارٹیز ہوتی نظر آتی ہیں، ڈیلنگ ہوتی نظر آتی ہیں، اور کافی اچھا رہنے والا ہے سپٹمبر کا مہینہ بھی۔ تو ویور اب بات کرتے ہیں اکتوبر کے مہینے کی۔ ویور اکتوبر کے مہینے میں آپ لوگوں کے لیے جو سن، مرکری، وینس اچھی پوزیشن ہونے کی وجہ سے یہ ویسے بھی آپ کی برتھ ڈے کا مہینہ ہے، اور یہ بہت اسٹرانگ رہنے والا ہے۔ ایسے میں ویور آپ کے جو ہے عزت بڑھے گی، اس کے ساتھ ساتھ ریلیشن شپ میں کامیابیاں ہوں گی، لو میرج میں کامیابیاں ہوں گی، ازواجی لائف بہتر گزرے گی، اور بہترین آپ کے پاس دولت کے چانس ہوں گے، کام کاروبار اچھے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو
स्टेमिना है काफ़ी बढ़ जाएगा। और फिर व्यूअर ऐसे में कुछ अफराद ऐसे हैं जो ओवर कॉन्फिडेंट भी हो सकते हैं। व्यूअर आपके फर्स्ट हाउस का लॉर्ड जो है 12वें घर में होने की वजह से 12वें घर से रिलेटेड आपके मामला जो हैं उनमें बेहतरी आएगी। इसमें व्यूअर आप लोगों के जो तंग दस्ती दूर होगी, इसके साथ साथ जो आउट ऑफ कंट्री रहते हैं उनके व्यूअर मामलात में काफ़ी बेहतरी आ सकती है। ऐसे में व्यूअर कुछ लोग तन्हाई का भी शिकार हो सकते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी तन्हाई दूर हो सकती है, शादी हो सकती है, अकेलेपन से भी और उनकी जान छूट सकती है। फिर भी अज़वाजी लाइफ में खुशियाँ होंगी, बेरोज़गारी का खात्मा होगा। अक्टूबर का महीना आप लोगों के लिए अब बेस्ट है और आप लोगों की जो है काफ़ी सारी एनर्जी बहाल हो सकती है। प्रदेश में जो हैं उनको खुशखबरियाँ मिल सकती हैं। काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो इमिग्रेशन के मसाइल से फंसे होंगे, नेशनलिटी मिल सकती है, वीज़े मिल सकते हैं। बहुत अच्छा रहने वाला है अक्टूबर का महीना भी। और इसमें भी आप लोगों ने गुस्से पे कंट्रोल करना है, अपनी नेगेटिविटी पे कंट्रोल करना है। कुछ नेगेटिव हरकत सीख जाएंगे, उससे बाज रहना है, क्योंकि काफ़ी सारा चांस होगा आपको कि नेगेटिव वे की तरफ जाने का इनकम के ज़रिए। फिर भी वैसे भी बैड हैबिट्स आ सकती हैं, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंट जो बंदा होता है वो बहुत कुछ ऐसी गलत आदत भी सीख जाता है। इससे आपने ग्रेस करना है। ये अक्टूबर के महीने में आप लोग काफ़ी सारे खुफिया तल्लुकात बनाते नज़र आते हैं, लीगल कामों में पैसे खर्च करते नज़र आते हैं। इसके साथ साथ फिर काफ़ी सारी एंजॉयमेंट के ज़रिए भी अपनाते नज़र आते हैं। तो व्यूअर इसमें आपने केयर करनी है, जायज़ चीज़ें ही करें तो बेहतर रहेगा, अदरवाइज़ फंस सकते हैं। फिर व्यूअर अक्टूबर के बाद नवंबर जो है उसकी बात करेंगे। व्यूअर नवंबर की बात करने से पहले आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में, आपकी ज़ात के बारे में कुछ कहना चाहेंगे। आई होप कि आप लोग अंडरस्टैंड करेंगे। व्यूअर लिब्रा लोग जो होते हैं इनको चाहिए कि अपने लिए भी जिएं, अपने लिए भी चीज़ें पसंद करें, अपने लिए भी ये जो खुशियाँ हैं वो समझें, खुद को भी इंसान समझें। व्यूअर ये जो लिब्रा लोग होते हैं, लोगों की हमेशा लोगों की, इसके साथ साथ फैमिली की, सबकी टेंशन लेते हैं, लेकिन अपनी सेहत पे, अपनी ज़ात पे बहुत कम ये जो लोग हैं करते हैं। ऐसे में अगर आपकी भी लाइफ है, आपकी भी खुशियाँ हैं, आपको भी अपनी लाइफ जीने का पूरा हक है। तो अगर ऐसे में आप लोगों को चाहिए कि खुद के लिए भी खुशियाँ ढूंढें, खुद के लिए, खुद को भी इंसान समझें, खुद के अब देवता बनने के बजाय भी अगर अपनी ज़ात के लिए भी देखें। इसके साथ साथ अपनी पसंद की शादी के लिए राइट्स जो हैं आपको इस्लाम ने भी दिए हैं, खुदा ताला ने दिए हैं, उनको इस्तेमाल करें। अपनी लाइफ को मुश्किल बनाने के बजाय, कुर्बानियाँ देने की बजाय भी, और आप थोड़ा अपने लिए एहतजाज भी कर सकते हैं, अपनी बात मनवाया करें, क्योंकि इस तरह आप देवता बन जाते हैं। फिर भी आप लोग जो हैं अपनी ज़िंदगी को मुश्किलों में डाल देते हैं औलाद की खातिर, माँ बाप की खातिर। तो इसमें भी आप लोगों को कुदरत ने जीने का हक दिया है, तो ज़रा अपनी ज़ात पे भी गौर किया करें, अपनी खुशियों को खुशियाँ समझें, दूसरों की खुशियों के बजाय अपनी भी खुशियों का ख्याल रखेंगे तो बेहतर रहेंगे। अक्सर भी जो फीमेल्स होती हैं अच्छी चीज़ें अपनी औलाद को दे देती हैं। अक्सर पेरेंट्स जो फादर होता है लिब्रा, वो अपनी औलाद की खातिर अपनी ज़रूरियात को छोड़ देते हैं। तो अगर ये ज़रूरी है करना, लेकिन हर वक्त ऐसा करना जो है वो नुकसान दे सकता है। अपनी ज़ात को ही तरजीह दिया करें, अपने लिए भी खुशियाँ देखा करें, अपनी पसंद का ख्याल रखा करें अपनी चीज़ें। तो अगर आप लोग जो हैं वाकई वो काफ़ी काइंड होते हैं, काफ़ी मेहरबान टाइप होते हैं, लेकिन अगर आपसे रिलेटेड जो लोग हैं, अदर लोग हैं जो सुन रहे हैं, उनके अगर कोई बहन है, भाई है, माँ है, बाप है लिब्रा से तलक रखी, और आप लोगों को चाहिए कि इनकी खुशियों का ख्याल रखें, क्योंकि ये बहुत कम अपना ख्याल रखते हैं और अक्सर जो हैं लोगों की खातिर ये जो हैं काफ़ी नुकसान उठा लेते हैं, लोगों की खातिर ये कुर्बानियाँ दे देते हैं। तो इनका भी हक बनता है कि इनको भी खुशियाँ मिलें, इनकी ज़ात का ख्याल रखा जाए, इनसे मोहब्बत की जाए, इनकी ज़रूरियात का ख्याल रखा जाए। इसके अलावा अगर किसी की प्लानिटरी पोजीशन वीक हो, उसने अपनी प्लानिटरी पोजीशन जानना हो, या ये जो 2025 की अच्छी एनर्जी है उनको नहीं मिल रही, तो अगर अपने जाचे लाजमी चेक कराएं, अपनी डेट ऑफ बर्थ कमेंट्स में सेंड करें, हम आपको अपना क्वेश्चन सेंड करें, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर देने की। इसके अलावा अगर पेड सर्विस है हमारी व्हाट्सएप, उस पर रब्ता करना चाहें तो आपको अच्छी तरह गाइड किया जाएगा।
क्योंकि व्यूअर्स समटाइम में ऐसा होता है प्लानिटरी पोजीशन सबको फ़ायदे दे रही होती है, लेकिन कुछ लिब्रा को प्रॉब्लम्स होती हैं, टेंशन होती है। ये बद नज़री की वजह से होती है, ब्लैक मैजिक की वजह से होती है, या फिर कुछ ऐसे काम होते हैं जिनकी वजह से ये ब्लेसिंग नहीं मिल रही होती। तो इसके लिए आपको चाहिए कि अच्छे से एस्ट्रोलॉजर से कंसल्ट करें ताकि आप भी खुशियाँ मना सकें। तो चलिए दोबारा से रीडिंग की तरफ चलते हैं। नवंबर का महीना आप लोगों का कैसा रहेगा। और नवंबर के महीने में आपकी प्लानिंग की हुई, आपकी बिजनेस किए हुए, आपके जो आइडियाज़ होंगे, आपके जो काम कारोबार होंगे, काफ़ी फ़ायदे देंगे। इसके साथ साथ यार आपको भी खुशियाँ मनानी चाहिए, काफ़ी अच्छा होगा। आप अपने लिए भी कुछ सोचें। यार मुझे ख़ास करके उन लिब्रा लोगों से इख्तिलाफ है जो कि हर वक्त अपनी चीज़ों को कुर्बान कर देते हैं, अपनी खुशियों को कुर्बान कर देते हैं, अपनी शादी मर्जी की बजाय अपनी जो है प्यारों की खातिर कुर्बान कर देते हैं। लेकिन ये जो कुर्बानी है देनी चाहिए, लेकिन फिर भी अपना ख्याल रखा करें, अपनी खुशी का, अपनी पसंद का, अपनी चॉइस का। इससे ये नवंबर आपका काफ़ी अच्छा होगा, कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी, काफ़ी सारी आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, काफ़ी अच्छा टाइम मिलेगा आपको अपनी फैमिली के साथ गुजारने के लिए, अपनी जो है प्यारों को वक्त देने के लिए। और भी माशी लिहाज से भी बेहतर रहेगा, करियर के लिहाज से भी नवंबर जो है बेस्ट रहेगा। नवंबर में दूसरे घर का लॉर्ड दूसरे घर में होने की वजह से आपको काफ़ी सारे फ़ायदे मिल सकते हैं। अपनी जो है आपकी तनख्वाहें बढ़ सकती हैं, धन में फ़ायदा हो सकता है, दौलत बढ़ सकती है, कीमती जेवरात, कीमती चीज़ें और अपने अहले खाना से अच्छे वक्त गुजर सकते हैं। ऐसे में व्यूअर कुछ लोग अपनी औलाद के लिए अच्छे रिश्ते ढूंढ सकते हैं, काम कारोबार कर सकते हैं उनके लिए। और फिर व्यूअर आप लोग जिन्होंने अपनी जो है नवंबर में जो है अपनी सेहत का खास ख्याल रखना है, खास करके अपने गुस्से पे कंट्रोल रखना है, गले का और आँख का खास ख्याल रखना है। और व्यूअर ये जो नवंबर होगा आपको ज़ाती तौर पे बहुत सारी खुशियाँ देगा। ऐसे में व्यूअर आपका भी हक बनता है खुशियाँ मनाना, अपनी लाइफ को बेहतर करना, अपनी ख्वाहिशात पूरी करना। तो ऐसे में फीमेल्स के लिए भी काफ़ी सारी गुड न्यूज़ हैं, जेवर उनको मिल सकते हैं, पसंद की चीज़ें मिल सकती हैं, लग्जरी आइटम मिल सकती हैं। अब बात करेंगे 2025 के आखिरी महीने दिसंबर की और लिब्रा वालों की। तो आपके थर्ड हाउस में सन, मरकरी और वीनस होने की वजह से दिसंबर आपका मैरिज लाइफ में बहुत अच्छा गुजरेगा, ज़वाजी लाइफ की खुशियाँ मिलेंगी। इसके साथ साथ लव अफेयर के मामला काफ़ी तेज़ी पकड़ेंगे और व्यूअर कुछ लोग शादी की हद तक जा सकते हैं। ऐसे अच्छे लोग मिल सकते हैं जिनसे शादियां हो सकती हैं, ताल्लुकात बढ़ सकते हैं। पार्टनरशिप के लिए भी दिसंबर का महीना बेहतर रहेगा। और व्यूअर तीसरे का लॉर्ड 10वें घर में होने की वजह से कमाल की पोजीशन बनेगी और व्यूअर फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे। दिसंबर आपका खुशियाँ भरा होगा, सैर तफरीह से भरा होगा, सफ़र के मौके बहुत ज़्यादा होंगे। 10वें घर में भी अच्छी पोजीशन होने की वजह से आप लोगों के पेशे काम कारोबार में बेहतरी आएंगी, इज्जत में इजाफा होगा, आला अफसरान में आपकी इज्जत और शऊर क्या कहते हैं स्टेटस बनेगा। ऐसे में व्यूअर आपको अपने ससुराल से भी फ़ायदे नज़र आते हैं। औलाद और भाइयों को जो कोई तकलीफ़ हो गई या कोई मसला होगा वो भी दूर होता नज़र आता है। व्यूअर दिसंबर में अपने जोड़ों का, अपने घुटने का, खास करके अपने जोड़ों का, कमर दर्द का खास ख्याल रखना है ताकि ये बीमारियां ज़्यादा ना बढ़ पड़ें। और व्यूअर थर्ड हाउस में जो आपकी मरकरी, वीनस और सन की पोजीशन होगी उस वजह से सबसे पहले आपके फैमिली मैटर्स अच्छे होंगे, बहन भाई से तल्लुकात अच्छे होंगे, कज़न ब्रदर, ये रिश्तेदार जो हैं इनसे आपको मिलने मिलाने के, घूमने फिरने के मौके मिलेंगे। ऐसे में व्यूअर वो अफराद जो कि फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड हैं, वीडियोस बनाते हैं, कंपेयरिंग करते हैं, या व्लॉग बनाते हैं, या अपनी वीडियोस यूट्यूब पे बनाते हैं, फेसबुक पे बनाते हैं, अर्निंग करने के अच्छे मौके मिलेंगे। फिर व्यूअर कुछ अफराद जो है अपने वालिदैन से अलग हो सकते हैं, अलहदा घर में रह सकते हैं। कुछ लोग वतन से दूर होने की वजह से फैमिली से दूर हो सकते हैं। तो व्यूअर दिसंबर में आप लोगों ने अपने जो है गुफ्तगू लेवल जो है, आपका कन्वर्सेशन लेवल जो है उसको भी चेक करते रहना है। गुस्से में आके कुछ इधर उधर की बोल के मामला ख़राब कर बैठेंगे। ऑल ओवर जो आपका 2025 है बेहतर से बेहतरीन रहेगा। ऐसे में व्यूअर आपको बहुत सारी आइटम्स मिल सकती हैं, जायदाद में इजाफे हो सकते हैं,
کاروباری سطح پہ آپ کی ایک پریس بن سکتی ہے. بہت ہی اچھا رہنے والا ہے 2025. تو اس سے فائدہ اٹھائیے گا, دعائیں بھی کیجیے گا, صدقات وغیرہ لازمی کیجیے گا. اور ویور ہمارے چینل کو بھی لائک اور سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا. اور ویور جس نے پلانٹری پوزیشن چیک کرانی ہو, ویور اپنے سوال اور اپنی ڈیٹ آف برتھ کمنٹس میں لکھے ہیں, ہم ٹرائی کریں گے آپ کو آنسر دینے کی. تو ویور آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.